बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज जमात दहम फेडरल बोर्ड और पंजाब बोर्ड का पहला सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के सवाल जवाब करेंगे। शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों और जानने वालों में शेयर करें ताकि सबका फ़ायदा हो। कि इल्म देखें ना, इल्म सिखाना जो है ना वो भी आपके लिए बहुत बड़ी नेकी का काम होता है। ठीक है, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के मुसन्निफ़ का नाम याद रखिएगा, शायद अहमद दहलवी हैं। सनफ़ अदब में ये खाका है, कौन सी किताब से लिया गया है? गंजीना गौहर से लिया गया है। MCQs में आ सकता है सनफ़ अदब में क्या है, कौन सी किताब से लिया गया है, मुसन्निफ़ का नाम क्या है और इनकी तारीख़ पैदाइश या तारीख़ विलादत क्या है। सवाल नंबर 1 है, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किसके लिए लिखते थे? मिर्ज़ा सईद अपनी ज़ाती तस्कीन के लिए लिखते थे, यानी तसल्ली सुकून के लिए। वो काम इसलिए करते थे कि उन्हें वो काम करना होता था। अपने काम के बदले में इन्हें किसी सताइश यानी तारीफ़ या सिले की तमन्ना या बदले की तमन्ना या ख्वाहिश नहीं होती थी। उन्होंने फरमाइशी काम सारी उम्र नहीं किए। सवाल, लाहौर के पब्लिशरों के साथ मिर्ज़ा साहब का रवैया कैसा था? मिर्ज़ा मोहम्मद सईद लाहौर के पब्लिशरों को सख्त नापसंद करते थे क्योंकि इनके नज़दीक पब्लिशर पैसे के लिए काम करते थे। अक्सर पब्लिशरों ने आपसे 1000 के बदले नावल लिखवाना चाहा, मगर आपने ये कहकर साफ इनकार कर दिया कि मुझे 5 या 10,000 भी दें तो मैं नहीं लिखूँगा। मिर्ज़ा साहब की मारकतुल अरा किताब का नाम और मर्तबा बयान करें। मिर्ज़ा की मारकतुल अरा यानी बहुत मशहूर किताब का नाम मज़हब और बातनियत है और इसका मर्तबा मकाम क्या है कि अगर उर्दू अदब की 100 उम्दा किताबें मुंतखब की जाएँ यानी चुनी जाएँ तो उन 100 की लिस्ट में इस किताब को लाजमी शामिल करना पड़ेगा। लिस्ट मतलब फहरिस्त। मिर्ज़ा साहब की किन 2 शख्सियात से अजीज़दारी थी? मिर्ज़ा साहब की सर सैयद अहमद ख़ान और मुंशी ज़काउल्लाह से अजीज़दारी थी, यानी रिश्तेदारी थी। मिर्ज़ा साहब ने किस कॉलेज में तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दिए? मिर्ज़ा साहब ने 1906-07 में साल 2 साल अलीगढ़ में पढ़ाया और इसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर ही में अंग्रेज़ी के प्रोफेसर हो गए। सवाल, मिर्ज़ा साहब का सबसे बड़ा मशग़ला क्या था? मिर्ज़ा साहब का वाहिद मशग़ला मुताला कुतुब था। वो अपनी पेंशन का एक बड़ा हिस्सा किताबें ख़रीदने में सर्फ कर देते थे, यानी खर्च कर देते थे। मिर्ज़ा साहब घंटों मुताला करते रहते थे। इनके कुतुब खाने में हर इल्म से मुतल्लिक़ किताब मौजूद थी। वो नई नई किताबें पढ़ते रहते थे। सवाल, मुसन्निफ़ के प्रोग्राम दानिश कदा में शिरकत की दरख्वास्त पर मिर्ज़ा साहब ने क्या जवाब दिया? रेडियो पाकिस्तान कराची से एक प्रोग्राम दानिश कदा शुरू किया गया। शायद अहमद दहलवी मीरे सवालात थे, यानी सवाल करने की ज़िम्मेदारी उनकी थी, या जिसे मेज़बान कहते हैं दूसरे लफ्ज़ों में, तो उसको मीरे सवालात भी कहेंगे। उसने मिर्ज़ा साहब से प्रोग्राम में शिरकत के लिए कहा तो मिर्ज़ा साहब ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, आदमी शोहरत के लिए काम करता है या दौलत के लिए? मुझे ना उसकी ज़रूरत है ना उसकी। मुझे ना उसकी ज़रूरत है ना मुझे इसकी ज़रूरत है, उसकी या इसकी या ये भी उस है। उसकी मतलब ना मुझे शोहरत की ज़रूरत है ना दौलत की। मुसन्निफ़ ने बहुत इसरार किया मगर मिर्ज़ा साहब टस से मस नहीं, उन्होंने बात नहीं मानी। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद का हुलिया बयान करें। मिर्ज़ा साहब का अकेरा डैल यानी नाजुक बदन था, उजला रंग यानी साफ रंग था, कुशादा पहचानी यानी माथा चौड़ा, घनी बाहों के साय में यानी उनके नीचे बड़ी बड़ी रोशन यानी चमकती हुई आँखें, रुखसारों की हड्डियाँ यानी गालों की हड्डियाँ उभरी हुई यानी बाहर निकली हुई, मूछें कुतरी हुई और दाढ़ी मुंडी हुई। धान पान से आदमी थे यानी दुबले पतले आदमी थे। मिर्ज़ा साहब के 2 नावलों के नाम लिखें, एक यास्मीन, दूसरा ख्वाब हस्ती। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की सियासी खिदमात की तहरीर करें। क्या मैं पाकिस्तान से पहले जब मुस्लिम लीग ने ज़ोर पकड़ा तो मिर्ज़ा साहब ने सियासत में हिस्सा लेना शुरू कर दिया और सूबाई मुस्लिम लीग के सदर मुंतखब हुए और मुस्लिम कौंसिल के मेंबर भी चुने गए। अच्छा बच्चे, अब जो सवालात आ रही हैं सारे मैंने ये एक इस सवाल के अलावा और इस सवाल के अलावा ये ऊपर जो सवालात हैं ये इजाफी हैं, एक्स्ट्रा हैं। ये एक्स्ट्रा मैंने इसलिए बीच में से निकाले हैं क्योंकि बोर्ड वालों को कुछ पता नहीं होता कि बीच में से कौन सा सवाल उठा के किस तरह दे सकते हैं, इसलिए आप इसको एक दफ़ा याद करने के बजाय पढ़ ज़रूर लीजिएगा। लेकिन ये सवाल और ये सवाल आप किताब से ही है। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की अदबी खिदमात तहरीर करें। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद का शुमार उर्दू के नामवर अदीबों में होता है। उन्होंने मज़हब और बातनियत जैसी मारकतुल अरा किताब लिखी। इसके अलावा
وہ 2 ناول یاسمین اور خواب ہستی بھی لکھے. یہ ان کے ادب سے متعلق خدمات ہیں، یعنی لٹریچر. پطرس کے ساتھ مرزا محمد سعید کے تعلقات کو اپنے الفاظ میں بیان کریں. احمد شاہ پطرس بخاری مرزا محمد سعید کے شاگرد تھے، جو بعد میں خود بھی انگریزی کے پروفیسر ہو گئے، مگر اپنی غیر معمولی قابلیت یعنی بہترین قابلیت، قابل ہونے اور ذہانت یعنی ذہین ہونے کے باوجود مرزا صاحب کی علمیت کے آگے، یعنی انہیں علم کے آگے اپنے آپ کو ہیچ سمجھتے تھے، یعنی کم تر سمجھتے تھے. یعنی کہتے تھے میری کوئی حیثیت نہیں ہے، حالانکہ خود قابل اور ذہین تھے. شہید احمد دہلوی کے بقول پطرس بخاری جتنا مرزا محمد سعید کا احترام کرتے تھے، اتنا واسرہ ہند کا بھی نہیں کرتے تھے. اگلا ہے مرزا صاحب پبلک پلیٹ فارم پر آنا کیوں نہیں پسند کرتے، یعنی لوگوں کے سامنے. مرزا محمد سعید بہت ہی خاموش کام کرنے والوں میں سے تھے. وہ شہرت سے گھبراتے تھے اور پبلک پلیٹ فارم پر یعنی لوگوں کے سامنے آنا ان کو پسند نہیں تھا، کیونکہ وہ کام کی ستائش کے تمنا سے بے نیاز ہو کر انہوں نے کسی بھی کام کی تعریف کی پرواہ کیے بغیر وہ کام کرتے تھے. عالم کی موت عالم کی موت ہوتی وضاحت کریں. عالم کا مطلب ہے علم رکھنے والا، جبکہ عالم کا مطلب ہے دنیا. دونوں لفظ بظاہر ایک سے ہیں لیکن مطلب جدا جدا ہیں. کہنے کا مطلب یہ کہ اگر کسی عالم یعنی کسی علم کی اہل علم کی موت واقع ہو جائے تو یہ ایک عالم یعنی ایک عہد یعنی ایک پورے دور کی موت ہو جاتی ہے. اس جیسا اہل علم صدیوں تک پیدا نہیں ہوتا اور اس خلا کو پر کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. یا یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ اس کے پاس جتنا علم ہوتا ہے وہ کسی اور کے پاس اتنا علم ہونا بہت مشکل ہوتا ہے. سوال ہے مرزا محمد سعید کی شخصی خوبیوں پر پیراگراف لکھیں، یعنی ان کی شخصیت پر نوٹ ہے. جب مرزا محمد سعید فوت ہوئے تو ان کے سینکڑوں دوستوں کو ان کی موت کی خبر نہ ہوئی. افسوس اتنا بڑا صاحب کمال دنیا سے چلا جائے اور لوگوں کو خبر بھی نہ پہنچے. ان کی موت ایک عالم کی موت ہے. وہ خاموش کام کرتے تھے، انہیں ستائش کی تمنا نہ صلے کی پرواہ ہوتی. فرمائشی کام انہوں نے ساری زندگی نہیں کیے. دلی کے امیر اور شریف گھرانے میں پیدا ہوئے. بحث سے اجتناب کرتے تھے، یعنی دور بھاگتے تھے، دور رہتے تھے. گھنٹوں مطالعہ کرتے. ان کے کتب خانے کہتے ہیں لائبریری کو، ہر علم کی کتاب موجود تھی. انہوں نے زندگی بڑی سادگی سیدھی سادی گزاری. قلب مطمئنہ یعنی دلی سکون کی دولت سے وہ مالا مال تھے. مروی سوالات ہیں. سبق مرزا محمد سعید کس ادیب کی تحریر ہے؟ شہید احمد دہلوی. مرزا محمد سعید کی عزیز داری کی شخصیت سے تھی؟ سر احمد خان اور منشی ذکاء اللہ بھی ہم ساتھ دماغ میں رکھیں گے. مرزا محمد سعید کے بقول انسان کس کے لیے کام کرتا ہے؟ شہرت اور دولت. مرزا محمد سعید نے گورنمنٹ کالج لاہور سے کون سی سند یعنی کون سی ڈگری حاصل کی؟ ایم اے انگریزی ادب میں. محمود نظامی کے مقالے کے بعد مرزا محمد سعید پر کس نے تنقید کی یعنی کس نے بولنا شروع کیا؟ فیض احمد فیض. پروگرام دانش کدہ میں کتنے دانشور یعنی اہل علم یا بہترین دماغ رکھنے والے عقل مند لوگ بلائے جاتے تھے؟ 4. مرزا صاحب پینشن کا بڑا حصہ کس پر خرچ کرتے تھے؟ کتابوں پر. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ قواعد ہیں. یہ قواعد میں جماعت نحم کے قواعد میں کراؤں گی، آپ وہاں سے آرام سے دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کے بورڈ میں اس کی ڈیفینیشن بھی آ سکتی ہے جماعت دہم، اور ساتھ یہ جملہ بھی دیا جا سکتا ہے اور پوچھا جا سکتا ہے کہ بتائیں اس میں جملہ ہے یا فعلیہ جملہ ہے. ٹھیک ہے. اس کی تفصیل آپ کو آہستہ آہستہ جماعت نحم کے قواعد کے پورشن میں آپ کو مل جائے گی. یہ ساری تقریباً بہت سی گرامر آپ لوگوں کی قواعد بالکل سیم ہیں. اس کے بعد ہے خاکہ. اس کی ڈیفینیشن اچھی طرح یاد کر لیجئے گا. یہ آپ کو آیا تھا نا شخصی خوبیوں کا پیراگراف، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. سوال بورڈ میں آ سکتا ہے کہ خاکہ کی تعریف کریں اور خاکہ نگاروں کے نام بتائیں کوئی سے 2 سے. کسی شخص کی زندگی کے کچھ پہلوؤں کو یعنی کچھ حصوں کو اس طرح نمایاں کرنا یعنی اس طرح بتانا کہ اس کا تعارف بھی ہو جائے مگر اس کی سوانح نہ ہو، یعنی اس کی زندگی کے بارے میں نہ. سوانح کہتے ہیں آٹو بایوگرافی، یعنی پوری زندگی کے متعلق نہ ہو. خاکہ کہلاتا ہے. خاکے میں اس شخص کے افکار یعنی اس کی سوچ، اس کا کردار، اس کی خوبیوں اور خامیوں پر روشنی ڈالی جاتی ہے، یعنی بتائی جاتی ہیں. پھر یہ جو مولوی عبدالحق کے، رشید احمد صدیقی، شاہد احمد دہلوی اور محمد طفیل ہیں. ان کے 4 نام، ان میں سے کم از کم آپ کو 3 نام یاد ہونے چاہیے. بورڈ والے یہ بھی آپ سے پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. امید ہے آج کا آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے علم اور رزق میں برکت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.